कार्रवाइयाँ, कामयाब कार्रवाइयाँ और फिर कुर्बानियाँ ये जारी हैं। और अब इस सिलसिले में मज़ीद आगे कितनी तेज़ी आएगी और जो अज़्म और हौसला है वो कितना मज़ीद मुस्तहकम और तवाना होगा, इसी पर बात करेंगे। ब्रिगेडियर रेड बाबर अलाउद्दीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, प्रोग्राम में शिरकत के लिए आपने वक्त निकाला। ये जो कार्रवाई हुई है जिसमें 23 जवानों ने जाम शहादत नोश किया, 27 दहशतगर्दों को भी जहन्नुम वासिल किया गया, ये जज्बा ज़ाहिर है इंतहाई काबिल तहसीन है हमारे जवानों का। लेकिन ये दहशत गर्दी जो कुछ सेक्टर्स में, कुछ इलाकों में, कुछ ज़िलों में अभी भी हो रही है, इसके हल के लिए क्या ऑपरेशंस को तेज़ करना पड़ेगा? जो इंटेलिजेंस बेस्ड एक पूरा सिस्टम है इसको मज़ीद एक्टिव करना पड़ेगा, क्या कहेंगे? जी, सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि जानता हूं कि जहां तक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस का ताल्लुक है, ये तो पूरे शदुम्मत से जारी हैं। इसमें कोई बहुत वसी पैमाने पर लार्ज स्केल ऑपरेशंस की ज़रूरत नहीं होती। जहां पर इंटेलिजेंस टिप ऑफ मिलती है उसको बुनियाद बनाकर ऑपरेशंस किए जाते हैं। और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन की सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये होती है कि इसमें जितने भी लोग मारे जाते हैं या पकड़े जाते हैं वो कन्फर्म दहशतगर्द होते हैं, बिकॉज इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स कंफर्म होने के बाद ही आप उनके खिलाफ कार्रवाई करते हैं कि वो लोग जो वहां पर कुछ पना लिए होते हैं या उनके सहूलतकार उनके साथ होते हैं या वो लोग जो वहां से उसको बेस बना के आगे अपने मजीद कार्रवाइयां करने की वहां पर तैयारी कर रहे होते हैं, हाइड आउट्स होती हैं इनकी। और इसलिए आप देखा होगा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में जब भी कोई लोग मारे गए हैं या पकड़े गए हैं तो वो कंफर्म टेररिस्ट होते हैं। इसमें कोलैटरल डैमेजेस के कोई चांसेस नहीं होते। तो जहां तक इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन का ताल्लुक है, रोजाना की बुनियाद पर आप देख रहे हैं हमारे जो पुराने फाटा के इलाके थे, स्पेशली जो साउथ वजीरिस्तान और नॉर्थ वजीरिस्तान, उसके जो मौला का जिला है, टांक है, जिसमें बन्नू का जिला है, डेरा इस्माइल खान है, इनके जो FR के इलाके हैं वहां पर इंटेलिजेंस ऑपरेशन बड़ी तेजी से जारी भी है। जहां जहां इत्तला मिलती है टेररिस्ट के खिलाफ ऑपरेशन हो भी रहे हैं। और ये जो गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान जो 3 से 4 ऑपरेशन किए गए कामयाब, जिसमें 27 के करीब दहशतगर्द मारे गए हैं, ये सारे हार्ड कोर दहशतगर्द थे। और इनके मारे जाने से ज़ाहिर है उनकी कमर भी टूटती है, उनके मोराल पे भी इफेक्ट होता है, उनकी लीडरशिप भी भागती है। और फिर उनको ये पता होता है कि अभी हमारे लिए छुपना इतना आसान नहीं है, इसलिए अपनी जगह उनको तब्दील करनी पड़ती है। और तो ये तो एक रूटीन की एक जो ऑपरेशन आगे बढ़ते हैं, जो इन दहशतगर्दों के बारे में इत्तलात मिलती हैं, ये ऑपरेशन जारी हैं और आइंदा भी जारी रहेंगे जब तक ये तमाम दहशतगर्द हमारी सरजमीन से खत्म नहीं हो जाते। अभी जहां तक सिक्योरिटी फोर्सेस का ताल्लुक है, आपने खुद बयान किया, इस प्रेस रिलीज में आप सुनने को देखने को मिला है कि ये जो बदकिस्मती से वो चेक पोस्ट थी उसके अंदर हमारे जवान मौजूद थे। जब खुद कुछ हमलावर जाके किसी इमारत के साथ टकराता है तो उसमें से इमारत गिरती है, गिरने से फिर नुकसान होता है, उसके नतीजे में हमारे 23 जवान शहीद हुए हैं। लेकिन इस पे आफरीन इन शहदा पे, आफरीन इन तमाम जवानों और अफसरों पे जो अपनी जान हथेली पर आके वतन अजीज की हिफाजत के लिए आज भी उसी तरीके से कुर्बानियां दे रहे हैं जिस तरह डे 1 से देते थे। और उनके जज्बे में, उनके वलवले में, उनके कमिटमेंट में न कोई कमी आई है, न कभी इंशाल्लाह आएगी। और कौम की हमायत से ये लोग इसी तरीके से इन दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ते रहेंगे इंशाल्लाह। पहले की तरह ये पिछले 40 से 42 दिन में अभी ये कुछ वाकयात हमें ऐसे तवातुर के साथ होते नजर आए, तो क्या जो गैर कानूनी मुकीम अफराद के इनखला का अमल था वो एक डेडलाइन दी गई थी, वो खत्म हुई, तो उसके बाद रिएक्शन के तौर पर ये कार्रवाइयाँ इन्होंने थोड़ा तेजी पकड़ी है, या जाहिर है कि ये कुछ हिस्सों में तो ये मौजूद हैं और कभी वो निकल कर वार करते हैं, कभी उन्हें पसपाई का सामना करना पड़ता है? जी, एक रिएक्शन किसी हद तक तो हो सकता है, लेकिन इन इलाकों में जैसे आपको मैंने कहा ना कि ये जो हमारे नॉर्थ वजीरिस्तान, साउथ वजीरिस्तान, उसके मलाका जो अजला है या FR के इलाके हैं, वहां पर ये लोग पहले से भी मौजूद थे, उनकी इत्तलात पहले भी मिलती रहती थी और इन इलाकों में ज़्यादा ऑपरेशन भी हुए हैं। अभी ये गैर कानूनी तौर पर जो लोग मुकीम थे उनको यहाँ से निकालने के लिए हुकूमत एक फैसला किया डेडलाइन के बाद। अभी उस पर अमल दरामद जारी है। उससे किसी हद तक कुछ इलाकों में रिएक्शनरी कार्रवाइयाँ हो सकती हैं ताकि गवर्नमेंट में प्रेशर डाला जाए। और बदकिस्मती से उनके रिएक्शन के अलावा जो मुल्क के अंदर में भी कुछ चंद बच्चे, कुछ एलिमेंट्स हैं जो कि भी इन लोगों के सिंपथाइजर हैं, जिनके दिलों में इनके लिए आज भी नरम गोश है, वो इस तरह की बातें करते हैं जिससे थोड़ा सा इनको हौसला मिलता है। तो उन लोगों का भी मुहासबा करना बहुत ज़रूरी है ताकि उन लोगों को पता चले कि इस सोच के जितने भी हमायती हैं, चाहे वो कहीं पर भी रहते हैं और डायरेक्टली
ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی انوالو ہیں ان کی بھی سوسائٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں یہ لوگ وہ ہیں جو کہ پاکستان میں غیر قانونی طور پر اتنے عرصے سے رہ رہے تھے، ہماری مہمان نوازی کا انہوں نے ناجائز فائدہ اٹھایا. دنیا کا کوئی ملک یہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ وہ کسی کو پناہ دے اور وہ وہاں پر رہتے ہوئے اس ملک کے قوانین کی خلاف ورزی کرے. جس طریقے سے ان میں سے بہت سے لوگ ایسی ایکٹیویٹیز میں انوالو تھے، چاہے وہ اسمگلنگ ہے، چاہے وہ روزمرہ کے جرائم ہیں، دہشت گردی کی کچھ ایکٹیویٹیز ہیں، کارروائی ہیں، تو ہم نے جو فیصلہ کیا قانون کے انٹرنیشنل لا کے مطابق ہے اور ہم اس کو بڑے عزت و احترام کے ساتھ ان کو ملک سے بھجوا رہے ہیں. اس میں کسی کو واویلا کرنے کی ضرورت نہیں اور گورنمنٹ اپنے. اور بابر صاحب یہ جو پاکستان کی اس وقت جو موجودہ ایک اکنامک سچویشن تھی، ظاہر پاکستان کو اکنامکلی مستحکم ہونا ہے، SIFC کے تھرو بڑی انویسٹمنٹ پاکستان میں آ رہی تھی، تو ایسے موقع پر یہ جو قدم تھا تمام غیر قانونی مقیم افراد کو ملک بدر کرنے کا، ان کو اپنے اپنے ممالک واپس بھیجنے کا، اس کی کتنی اس وقت سگنیفیکنس تھی، کتنی اس وقت اس کی امپورٹنس تھی؟ جی بہت امپورٹنس ہے، بیکاز یہ کچھ لوگ تو اس چیز سے اتفاق کرتے ہیں کہ ان کو بہت پہلے یہاں سے نکال دینا چاہیے تھا، لیکن باوجود بہت ساری مسئلتیں، سیاسی مسئلتیں بیچ میں آتی رہی جس کی وجہ سے ڈیلے ہوتا رہا، اور اس کا نقصان یہ ہوا کہ یہ لوگ اتنے یہاں پر انہوں نے اپنے قدم گاڑ لیے کہ جب ان کو کہتے ہیں کہ اپنے وطن واپس جائیں تو وہاں پر جانے سے بلکاری ہے. ابھی جب پاکستان کی اکنامک سچویشن الحمدللہ بہتر ہو رہی ہے، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی آ رہی ہے، ملک کے اندر بھی اکنامک کنڈیشن بہتر ہو رہی ہیں، تو ایسے میں ان لوگوں کی جو ایکٹیویٹی تھی اسپیشلی اسمگلنگ اورینٹڈ یا دوسری غیر قانونی کاروائیاں، اس سے انویسٹر بھی پریشان ہوتا ہے، اس سے اکنامک ایکٹیویٹی بھی کم ہوتی ہے، ملک کے اندر انسرٹینٹی بھی بڑھتی ہے. تو مجھے پورا یقین آئندہ آنے والے دنوں میں جو یہ آپریشنز بھی تیز ہوں گے، دہشت گردی کے خلاف کاروائیاں بھی تیز ہوں گی، ان لوگوں کا قلعہ بھی کیا جائے گا، یہ غیر قانونی طور پر لوگ بھی اپنے ملک واپس جائیں گے تو انویسٹمنٹ بھی آئے گی، ملک کے اندر اسٹیبلٹی بھی انشاءاللہ ہوگی. ہمیں پازیٹیو رہنا چاہیے اور ان تمام قوتوں کو کہ جو پاکستان میں غیر یقینی پھیلانا چاہتے ہیں، چاہے وہ میڈیا میں ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا میں ہے، چاہے وہ معاشرے کے اندر موجود ہے، ان تمام لوگوں کو ہمیں آئسولیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ چاہتے بھی وہ یہی ہیں کہ پاکستان میں صورتحال خراب رہے. کیونکہ یاد رکھیے اس وقت تک اکنامک اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی جب تک ملک کے اندر انٹرنل اسٹیبلٹی نہ ہو. ٹھیک ہے عمر صاحب، جس طرح سے ابھی ہماری پاک فوج یہ آپریشن کر رہی ہے اور پورے ملک میں یہ دہشت گردوں کو ختم کرنے کا، ان کا قلعہ کما کرنے کا سلسلہ جاری ہے، اس آپریشن کی کنٹینیوشن کتنی ضروری ہے جب تک یہ دہشت گردی مکمل طور پر اس کا خاتمہ نہ ہو جائے؟ جی آپریشن کی کنٹینیوٹی ظاہر ہے بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک آپ آپریشن منطقی انجام تک نہیں لے کے جائیں گے ان کا قلعہ کما نہیں ہو سکتا. اگر بیچ میں کوئی گیپ آ جائے یا بیچ میں کوئی وقفہ آ جائے تو ان لوگوں کو بریدنگ سپیس مل جاتی ہے. جیسے ماضی میں ہمیں دیکھا کہ جب نیگوسیشنز کے نام کے اوپر ان لوگوں کو بریدنگ سپیس دی کہ اس سے دوبارہ انہوں نے اپنے کو ری آرگنائز کر لیا، تو اس وقت ہمیں ڈٹرمنٹ ہے کہ ان کو ہم نے ری آرگنائز نہیں کرنے دینا، بریدنگ سپیس نہیں دینی، چاہے ہیلے بہانوں سے یا کوئی نہ کوئی وقت حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس دوران پھر یہ اپنے آپ کو ری گیدر کرتے ہیں، ری اسٹیبلش کرتے ہیں. تو اس دفعہ کم از کم یہ ضرور ہے اور فوج بھی اور گورنمنٹ بھی اس بات پہ کمیٹڈ ہے پوری کہ ان کو ہم نے اس دفعہ یہاں سے ان کا ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ تعالی قلعہ کما کر کے چھوڑنا. اس دفعہ کم از کم اس میں آپریشن میں ٹھیک ہے. بہت شکریہ بابر علاء الدین صاحب، بریگیڈیئر بابر علاء الدین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کہہ رہے تھے کہ ان کارروائیوں کی کنٹینیوشن اور اس سلسلے کو جاری رکھنا بہت ضروری ہے تاکہ دہشت گردوں کو دوبارہ سر اٹھانے کا موقع نہ مل سکے، اور کامیابی کے ساتھ پاک فوج کی یہ کارروائیاں جاری رہیں گی. اور عزم اور حوصلہ نہ صرف پاک فوج کے جوانوں کا بلکہ ہماری قوم کا بھی بلند ہے. آج کے پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.